नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, धांधली जूं आगे बढ़ती जा रही है, इलेक्शन का जो रिजल्ट आते जा रहे हैं, धांधली की दास्तानें जो हैं वो भी निकल कर सामने आती जा रही हैं। और इसी तरह ही नाज़रीन कराम, मंसूर अली खान साहब का शो है, इसमें ये बहुत सारी धांधली की जो है वो मिसालें दे रहे हैं और इन्होंने काफ़ी सारी धांधली के सबूत भी जो अपने पास रखे हुए हैं। ये ख़ास तौर पे ये जो फार्म 47 है, ये फार्म 47 जो है ये एक धांधली का जो एक बहुत बड़ा इन्होंने एक जरिया बना लिया है नून लीग वालों ने। तो आप जरा ये वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। मुझे जरा खुल के बात करने दीजिएगा, क्योंकि मैं आज सब खुल के बोले। सुबह से जो कुछ मैं देख रहा हूँ, जो हमने ये निज़ाम देखा, ये मैं फॉर्म 47 जो नवाज शरीफ साहब का NA-130 का ये फॉर्म है, जैसे एक 5 साल के बच्चे के हाथ में आप करियौन दे दें और उसको कमरे में बंद कर देना और 1 घंटे के बाद आएँ, तो पंजाबी में कहते हैं खच बिचोले पाए इन्हें। तो ये सूरत हाल है इस 47 की। ये एक्चुअली आपके, एंड लेट मी से दिस, ये आपके इंतखाबी सिस्टम के ऊपर ना एक तमाचा है, इससे कम नहीं है। शर्म आती है इस फॉर्म को देखते हुए कि कोई जी शऊर आदमी, जो पढ़ा लिखा आदमी होगा ना, जब वो इस फॉर्म को देखेगा तो वो कहेगा मैं इस निज़ाम का हिस्सा हूँ। आप इसलिए मुझे कहते हैं कि मैं जमहूरियत में आके वोट डालूँ। आप सिर्फ एक 4 साल के बच्चे को, जिसको थोड़ी सी मैथ्स आती होगी ना, वो भी कैलकुलेट करेगा तो वो कहेगा ये क्या है, क्या ये। मतलब मैं छोटी, ये बेसिकली ये वो हल्का है जहाँ पे मैं खुद पैदा हुआ हूँ। NA-130 में मैं पैदा हुआ, मैंने अपना बचपन सारा वहाँ पे गुजारा। पाकिस्तान का सबसे बड़े प्रोटेस्ट जो हैं लाहौर में जो होते हैं वो इस हल्के में होते हैं, माल रोड के ऊपर। मुझे अफसोस इस बात का है कि जमात इस्लामी जो वहाँ पे बड़े बड़े जलसे करती रही, रैलियाँ निकालती रही, एहतजाज करती रही, वो इस हल्के के 6,08,000 अफराद में से किसी एक को कन्विंस नहीं कर सकी कि तुम मुझे वोट दो। मेरी बात हुई, मेरा एक मिनट मुझे बात पूरी करने दीजिएगा, मुझे 1 मिनट बात पूरी करने दीजिएगा। दूसरी बात ये कि आपने जो उसके बाद ये जो मेहरबानो कुरैशी, 16,500 वोट रिजेक्ट हो गए मुल्तान के अंदर। मतलब वहां के लोगों को इतनी सेंस नहीं है कि उन्होंने वोट किस तरह डालना। 16,500 वोट यहाँ पे इसी लाहौर के अंदर, अब इसी के मुताबिक जो है 650 वोट है जो रिजेक्ट हुआ है। लाहौर के लोगों को इतना शऊर है कि 650, और बाय द वे लास्ट टाइम इसी हल्के के अंदर जो है 2,500 वोट रिजेक्ट हुआ था। ये स्क्रीन पे चल भी रहा है जी फॉर्म, ठीक है। अब आप ये जस्ट लुक एट द नंबर्स। मतलब जमात इस्लामी, जमीयत उलमा इस्लाम फे, इनमें से किसी के पास इनके तायीद कुनिंदा, ये रिजल्ट क्या फॉर्म 47 कम लग रहा है, ये बैलेंस शीट ज्यादा लग रही है। तायीद कुनिंदा ने जाके वोट नहीं दिया। जिसने इस उम्मीदवार को सजेस्ट किया हुआ है, जो उसको सपोर्ट करने वाला है, उसने भी इसको जाके वोट नहीं दिया। इसके घर वालों ने इसको वोट नहीं दिया, उसको इस काबिल नहीं समझा कि इसको वोट दिया जाए। खुदा के लिए इस अवाम के साथ ऐसा मजाक मत कीजिए। मैं ये नहीं कह रहा कि एक जमात या दूसरी जमात कौन जीत रही थी, लेकिन ये बेसिकली मुझे कहने दीजिए कि ये लग इस तरह नवाज शरीफ की शर्मिंदगी बचाने के लिए आपने ये फॉर्म निकाला, क्योंकि मानसेरा से भी वो मानसेरा से भी हार गए थे। ये उनकी आबाई सीट थी जहां से वो हारे हैं। 1985 से इलेक्शन लड़ रहे थे। हमने हमारी ट्रांसमिशन में मुजम्मिल साहब ने ये फरमाया कि इतने पुराने वो यहाँ से इलेक्शन लड़ते हैं, इससे बड़ी शर्मिंदगी कोई थी। मैं आज आपको ये भी बात बता दूं, और अगर किसी को रिकॉर्ड चाहिए होगा तो मैं देने के लिए तैयार हूं। नून लीग के इलेक्शन जहां पे कंपाइल हो रहे थे, वहां से मेरे साथ एक शख्स राब्ते में था और उसने मुझे बात कही, नून लीग का झाड़ू फिर चुका है। उसने खुद अपने मुंह से कहा कि हमारा सत्यानाश हो गया। उसने कहा मैंने खुद मरियम नवाज शरीफ, ये मेरे सामने बैठे हुए सबके मुंह उतरे में नीचे। और आज सुबह जब आप उठ के देखते तो आप जाके आवाम को ये बता रहे हैं कि जनाब नून लीग जो है सिंगल लार्जेस्ट पार्टी उनके सामने आ रही है। खुदा के लिए अब देखिए, बड़ापन ये है कि अमीर हैदर होती जो है उन्होंने मुस्तफी होने का ऐलान किया। मैं ये एक बड़ी इसमें अहम बात है कि इसमें जो व्हिच इज गुड, आई मीन आप एहसास कर रहे हैं, आप लोगों के अवाम के मैंडेट को तस्लीम कर रहे हैं। एक एंगल है इसमें आसमा, जो ये है कि मरियम नवाज साहिबा ने वो निकाला है और उन्होंने ट्वीट किया है कि सारे मीडिया हाउसेस ने बहुत गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। जी, और मतलब सारे भंगड़े डालने लगे थे और बिल्कुल उन्होंने कहा इररिस्पॉन्सिबल रिपोर्टिंग और हाँ एंकर्स और एथिक्स। तो मुझे समझ नहीं आई, सूटेड बूटेड एंकर्स और इस तरह का उसमें टर्मिनोलॉजीज। पर ये कह रहे थे, मंसूर भी कह रहे थे, हम सब कह रहे थे कि ये 5%, 10%, 15% की प्रोजेक्शन है, ये ट्रेंड बदल भी सकता है। हम बार बार कह रहे थे कि ये बहुत
چھوٹی پروجیکشن پہ یہ لیڈز ہیں. نہیں مزمل صاحب, لیکن جہاں جس وقت کل خود یہاں کلیم کیا NH-64 کا آ رہا تھا مریم نواز, آپ نے خود یہ بات کہی, اور اگر یہ مت کہیے گا ورنہ میرے پروڈیوسر صاحب کو کہنا آپ کی ریکارڈنگ نکالیں, آپ نے خود کہا نواز شریف دونوں سیٹوں سے ہار رہا ہے, آپ نے خود کہا, ٹھیک ہے, یو سیڈ, اور صرف آنر نہیں, آپ نے آفر بھی یہ بات, یہ جو بات ہے نا یہ کافی الارمنگ ہے. دو گواہ موجود ہیں, آفر کی بات تو کرتے ہیں, آفر کے 2 گواہ موجود ہیں, انہوں نے آنر بھی یہ بات ہے کہ یہ اب انہوں نے جو یہ ٹویٹ کیا ہے یہ میری سمجھ سے بالا تر ہے کہ یہ میڈیا اینکرز پہ اور میڈیا ہاؤسز پہ پورا اس کا ذمہ داری کا پلندہ پھوڑ دینا, جبکہ یہ بالکل بات درست ہے. کل ایک پکچر کی بات ہوئی ہے, ایک تصویر ہمارے پاس بھی آئی ہے, اگر ہم دکھائیں گے تو ظاہر ہے ایکسپوز ہو جائے گا کہ جس نے وہاں لوگ واقعتاً نیچے فون اپنے سیل فونز نیچے کر کے فوٹوز بھیج رہے تھے کہ کس طرح سے چہرے اترے ہوئے ہیں اور کیا حالات ہیں. تو جو ریزلٹس آ رہے تھے بے شک ٹھیک ہے وہ ویریفائی ہوں گے, آپ نے ایمیل غائب تھی, کوئی نو پریزنس اینی ویئر. اور اس کے بعد پھر کے پی میں بھی جو ہم نے اس وقت جس طرح کا ایک وہ اپسیٹ دیکھا ہے, مطلب پشاور سے نور عالم خان صاحب جیت رہے ہیں, تیمور جھگڑا ہار رہے ہیں, کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا ہو رہا ہے. نور عالم ہار رہے تھے الیکشن بائی دی وے, وہ وہی نا, اور وہ 6 بجے والی بات آپ کی بڑی ایپٹ ہے, اور 6 بجے کے بعد سے جو پھر تبدیلی واقعتاً تبدیلی آئی ہے, اور اسلام آباد کام نے بتایا سارا کیسرا الہی بہت مارجن سے, اور اسلام آباد تینوں کی تینوں سیٹیں ہار گئے. جی لیکن یہ ایک اور پنڈورا باکس کھلنے والا ہے. ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ اس پہ میرا خیال ہے میں بھی غلط تھی, ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ انتخابات ہو جائیں گے تو ایک بحران جو ہے وہ ختم ہو جائے گا, لیکن ایسا نہیں ہوا. ایسے لگتا ہے کہ ایک اور بحران جنم لے رہا ہے. اب دیکھیں ابھی بھی وقت ہے کہ سیاسی جماعتیں بیٹھے اور خدا کا واسطہ ہے کہ وہ کچھ جس طرح سے بھی چلنا ہے, جو بھی کرنا ہے وہ ڈیسنٹ طریقے سے. آپ نے ویڈیو دیکھی, ویڈیو میں جس طریقے سے منصور علی خان صاحب نے فارم 47 کا جو ان کے پاس پکڑا ہوا تھا اس میں انہوں نے کہا ہے کہ کتنی جلد بازی سے اس فارم 47 کو فل کیا گیا ہے, حالانکہ کچھ اگر کچھ جعلسازی بھی کرنی تھی تو کسی طریقے کار سے کر لیتے. اب اس میں صرف اور صرف جو ہے نواز شریف کے ووٹ یا کسی بھی کینڈیڈیٹ کے ووٹ جن کو ان کو جتانا مقصود تھا اس کے ووٹ لکھے ہوئے, باقی کسی بھی پارٹی نے کوئی ووٹ حاصل نہیں کیا, یہ فارم 47 کہہ رہا ہے. تو اس سے پہلے آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ چیزیں جو ہیں اگر آگے والی عدلیہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے انڈر نہ کھیل رہی ہوئی تو ناظرین کرام یہ صاحب کی سب سیٹیں جو ہیں یہ نون لیگ کو جو دی گئی ہیں یہ سب کی سب اڑ جائیں گی. تو لیکن اب یہ سسٹم پورے کا پورا ننگا ہوگا, پوری عوام کے سامنے یہ ننگا ہو چکا ہے یہ سسٹم, اور عوام نے جس طریقے سے کھل کے عمران خان صاحب کا ساتھ دیا ہے اس پہ جو ہے وہ عمران خان صاحب نے ان کا شکریہ بھی ادا کیا ہے, اور عوام نے جو ہے جس والہانہ انداز میں اس الیکشن کا انتظار کیا, اس 8 فروری کا انتظار کیا, یہ وہ بدلہ ہے ناظرین کام جو اس نواز شریف نے نہتے لوگوں پہ پولیس چڑھائی, اس نواز شریف نے نہتے لوگوں کے گھروں پہ دعوے بولے, اس نواز شریف نے اور اس اسٹیبلشمنٹ نے 9 مئی کو بہانہ بنا کر جو ایک خونی کھیل رچایا ہے ناظرین کام, اس کا بدلہ عوام نے لیا ہے. اور یہ جتنی دھاندلی بھی کر لیں یہ ننگے ہوں گے, اور انشاءاللہ العزیز حکومت جو ہے وہ عمران خان صاحب کی آئے گی. میں اور آپ سب انتظار کرتے ہیں. آپ کا ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے آپ کے ساتھ ایک اور ویڈیو.